अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया के नक्शे पर कुछ ऐसे खित्ते मौजूद हैं जो सिर्फ ज़मीन के टुकड़े नहीं बल्कि तारीख़, सकाफ़त और अक़ीदे का मजमूआ हैं। आज हम आपको लेकर जाएंगे उस सरज़मीन की तरफ जिसे सदियों से अमन और मोहब्बत का पैगाम देने वाले अंबिया कराम की सरज़मीन कहा जाता है। एक ऐसी जगह जहाँ कभी अजीम सल्तनतें आबाद थीं, जहाँ से मज़ाहिब ने जन्म लिया और जहाँ आज भी एक तनाज़ा जारी है जिसने पूरी दुनिया को दो हिस्सों में तकसीम कर रखा है। ये है फ़लस्तीन, वो मुक़द्दस सरज़मीन जिसके हर कोने में तारीख़ के नक़ूश छपे हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर फ़लस्तीन का असल रकबा कितना है, ये तनाज़ा शुरू कैसे हुआ और कब? यरूशलेम को तीनों बड़े मज़ाहिब के लिए मुक़द्दस क्यों माना जाता है? फ़लस्तीन के अवाम आज किन मुश्किलात का शिकार हैं और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक फ़लस्तीन के बारे में क्या रवैया रखते हैं? आइए इन सब सवालात के जवाब हम इस डॉक्यूमेंट्री में तलाश करते हैं। तो नाज़रीन, वीडियो को एंड तक लाजमी देखेगा। फ़लस्तीन का महल वक़ू और रकबा। नाज़रीन, फ़लस्तीन मशरक़ी वस्ता मिडल ईस्ट के दिल में वाक़या है। इसके मशरक़ में अर्दन, मग़रिब में बहर रूम, शुमाल में लिबनान और जनूब में मिस्र वाक़या है। फ़लस्तीन का कुल रकबा कभी 27,000 मुरबा किलोमीटर था, मगर आज इसराइल के क़याम के बाद फ़लस्तीनी इलाकों का रकबा समेट कर सिर्फ 6,000 मुरबा किलोमीटर रह गया है। यह रकबा भी दो हिस्सों में तकसीम है। गज़ा की पट्टी, गाज़ा स्ट्रिप, बहर रूम के किनारे पर एक छोटा सा खित्ता, मगरबी किनारा वेस्ट बैंक जिसमें मशहूर यरूशलेम शहर, रामल्ला और बैतुल-लहम शामिल है। आबादी, फ़लस्तीन की कुल आबादी आज तकरीबन 55 लाख है। करीबन 30 लाख लोग मगरबी किनारे में आबाद हैं। 20 लाख से ज़्यादा लोग गज़ा की पट्टी में रहते हैं। लाखों फ़लस्तीनी दुनिया के दूसरे ममालिक में पनाह गुज़ीन की हैसियत से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ज़ुबान और करेंसी, फ़लस्तीन की सरकारी ज़ुबान अरबी है। यहाँ तालीम याफ्ता लोग अंग्रेज़ी और अबरानी भी समझते हैं। फ़लस्तीन की अपनी कोई आज़ाद करेंसी नहीं, ज़्यादातर इसराइली शेकेल, अमरीकी डॉलर और अर्दनी दिनार इस्तेमाल होते हैं। फ़लस्तीन की तारीख़ हज़ारों साल पुरानी है। ये सरज़मीन कभी रूमी सल्तनत का हिस्सा रही, कभी इस्लामी खिलाफत राशिदा में शामिल हुई और कभी सलीबी जंगों का मरकज़ बनी। 7वीं सदी ईस्वी में जब हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में बैतुल मक़दस फ़तह हुआ तो मुसलमानों ने यहाँ ईसाइयों और यहूदियों को मजहबी आज़ादी दी, लेकिन 20वीं सदी में हालात बदलने लगे। इसराइल का क़याम और फ़लस्तीन का नुकसान। 1948 में इसराइल के क़याम के बाद लाखों फ़लस्तीनी अपने घरों से बेदखल हुए। इस दिन को फ़लस्तीनी यौमुल नकबा यानी तबाही का दिन कहते हैं। आज फ़लस्तीन का बेशतर हिस्सा इसराइल के कब्ज़े में है। मगरबी किनारे पर इसराइली बस्तियाँ मुसलसल बढ़ रही हैं, जहाँ गज़ा की पट्टी शदीद मुहासरे में है। यरूशलेम की अहमियत। नाज़रीन, यरूशलेम दुनिया के 3 बड़े मज़ाहिब के लिए मुक़द्दस है। मुसलमानों के लिए यहाँ मस्जिद अक़सा वाक़या है, जहाँ से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए। ईसाइयों के लिए भी ये जगह अहमियत की हामिल है, क्योंकि उनका मानना है हज़रत ईसा को मतलूब किया गया, यानी यही वो सरज़मीन है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मसलूब किया गया। यहूदियों के लिए यहाँ पुराने माबुद और बुत माउंट के आसार हैं, इसीलिए यरूशलेम को दुनिया का सबसे ज़्यादा मुतनाज़े शहर कहा जाता है। तालीम और मईशत। फ़लस्तीन के लोग तालीम के मैदान में आगे हैं। शरह ख़वानगी तकरीबन 98% है, जो अरब दुनिया में सबसे ज़्यादा है, लेकिन मईशत की हालत बहुत ख़राब है। गज़ा में रोज़गारी की शरह करीबन 50% से भी ज़्यादा है। पाकिस्तान और फ़लस्तीन का ताल्लुक़। पाकिस्तान हमेशा से फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ बुलंद करता आया है। पाकिस्तानी पासपोर्ट पर वाज़ेह लिखा होता है कि ये इसराइल के लिए करामत नहीं। पाकिस्तानी अवाम भी हर हाल में फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़ी होती है। दुनिया का फ़लस्तीन के लिए रवैया। कुछ ममालिक इसराइल की हमायत करते हैं, जैसे अमेरिका, जबकि तुर्की, पाकिस्तान, ईरान और बेशतर मुसलमानी इलाके और ममालिक फ़लस्तीन की हमायत करते हैं। यूरोपीय ममालिक इस मामले में तकसीम हैं। फ़लस्तीन के बारे में वो हक़ाइक़ जो बहुत कम लोग जानते हैं। फ़लस्तीन की जैतून की पैदावार दुनिया में सबसे आला समझी जाती है। दुनिया के कई बड़े शायर, लखारी और डॉक्टर फ़लस्तीनी हैं जो जलावतनी में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फ़लस्तीनी बच्चे दुनिया के सबसे ज़्यादा मज़लूम मगर सबसे बहादुर बच्चे समझे जाते हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं फ़लस्तीन के मशहूर शहर और मकामात की। यरूशलेम फ़लस्तीन का सबसे मुतनाज़े मगर सबसे अहम शहर। यहाँ मस्जिद अक़सा, कुब्बाए सुखरा, चर्च ऑफ दी होली जैसे मुक़द्दस मकामात हैं। यरूशलेम में बाज़ार की रौनक देखने से ताल्लुक़ रखती है, जहाँ हर तरह की अशिया दस्तयाब है। बैतुल हलकम
بیت الحم حضرت عیسیٰ کی پیدائش کی جگہ جہاں چرچ آف دی نیشنز بہت مشہور ہے، زائرین کے لیے تاریخی اور مذہبی سفر کا اہم مرکز۔ رام اللہ فلسطین کا سیاسی اور انتظامی مرکز جہاں کی نائٹ لائف کافی متحرک ہے، کافی شاپس، ریسٹورنٹس اور چھوٹے چھوٹے کلچر ایونٹس ہوتے ہیں۔ شہر میں جدید انفراسٹرکچر اور رہائشی عمارتیں بھی ہیں۔ غزہ کی پٹی کا سب سے بڑا شہر بحر روم کے کنارے واقع ہونے کی وجہ سے ساحلی خوبصورتی یہاں کی پہچان ہے۔ یہاں کی سمندری غذا اور زیتون کے تیل کی مصنوعات عالمی سطح پر مشہور ہے۔ نائٹ لائف فلسطینی شہروں میں رسمی کلبز تو بہت کم ہیں، مگر کافی شاپ، چھوٹے ریسٹورنٹس اور کیفے کافی متحرک ہیں۔ رمضان کے مہینے میں رات کے بازار اور ثقافتی تقریبات کی رونق دیکھنے لائق ہوتی ہے۔ رام اللہ میں نوجوانوں کی ثقافتی تقریبات اور موسیقی کے پروگرامز خاص طور پر مشہور شہروں میں۔ جنگ سے پہلے کا انفراسٹرکچر اور شہری زندگی فلسطین کے بڑے شہروں میں سڑکیں، پل اور رہائشی عمارتیں موجود ہیں، مگر کئی علاقے ساحل کے کنٹرول یا محاصرے میں ہونے کی وجہ سے محدود ترقی رکھتے ہیں۔ غزہ میں توانائی کا بحران اور پانی کی کمی اکثر شہری زندگی کو متاثر کرتی ہے۔ مغربی کنارے میں زیادہ تر شہری علاقے بہتر انفراسٹرکچر سے لیس ہیں، جیسے رام اللہ اور نابلس۔ اسکول، یونیورسٹیاں اور اسپتال بھی موجود ہیں، مگر وسائل کم ہیں۔ فلسطینی ثقافت اور کھانے فلسطین کھانے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ ہمس، فلافل، کباب، معلوف، زیتون کے تیل کے پکوان، ثقافتی تقریبات میں رقص ڈبکی سب سے مشہور ہے جو شادی بیاہ اور تہواروں میں پیش کیا جاتا ہے۔ فلسطینی لباس خاص طور پر کفیہ مشہور ہے جو مزاحمت اور ثقافتی شناخت کی علامت بھی ہے۔ قدرتی اور تاریخی مقامات بحر مرداد دنیا کا سب سے کم گہرا سمندر جہاں تیرنا خاصا آسان ہے کیونکہ پانی کا نمک زیادہ ہے۔ خلیل، حضرت ابراہیم کی حرم مطہر کا شہر، تاریخی مارکیٹیں اور قدیم عمارتیں یہاں موجود ہیں۔ نابلس زیتون کے باغات اور تاریخی حاموں کے لیے مشہور۔ دنیا کا سب سے چھوٹا کرنسی نوٹ فلسطین میں کچھ علاقوں میں تاریخی طور پر بہت چھوٹے کرنسی نوٹ استعمال ہوتے ہیں جن کی لمبائی صرف چند سینٹی میٹر تھی۔ غزہ کا انٹرنیٹ اور ٹیکنالوجی دنیا کے اکثر حصوں میں مشکلات کے باوجود غزہ میں نوجوان ٹیکنالوجی کے میدان میں سرگرم ہیں۔ فلسطینی نوجوان موبائل ایپلیکیشن اور ویب ڈیولپمنٹ میں خاصی مہارت رکھتے تھے۔ دنیا کا سب سے چھوٹا ریلوے اسٹیشن فلسطین میں برطانوی دور میں بنایا گیا ایک چھوٹا ریلوے اسٹیشن آج بھی محفوظ ہے اور سیاحوں کے لیے دلچسپی کا باعث ہے۔ پانی کی کمی اور حال غزہ اور مغربی کنارے میں پانی کی کمی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ فلسطینی نوجوان اور این جی اوز نے جدید تکنیک کے ذریعے پانی کو صاف کرنے اور ذخیرہ کرنے کے حل تلاش کیے تھے۔ ناظرین، اب کا فلسطین غزہ کی پٹی کی حالت۔ ہر بڑی جنگ کے بعد غزہ میں بنیادی انفراسٹرکچر تباہ ہو جاتا ہے۔ گھروں، اسکول، اسپتالوں کو شدید نقصان پہنچتا ہے۔ بجلی اور پانی کی سہولیات اکثر کئی ہفتوں یا مہینوں تک محدود رہتی ہیں۔ اقتصادی حالات بری طرح متاثر ہوتے ہیں۔ بے روزگاری کی شرح 50% سے اوپر پہنچ جاتی ہے۔ فلسطینی عوام روزمرہ کی زندگی کو بنیادی ضروریات کے حصول کے لیے جدوجہد کرتے تھے۔ ناظرین، فلسطینی بازار اور خریداری۔ یروشلم کے بازار دنیا کے قدیم ترین اور رنگین بازاروں میں شمار ہوتے ہیں۔ یہاں مسلمان، یہودی، عیسائی ہنرمند اپنی دستکاری کی مصنوعات، قالین، کپڑے، خوشبودار مسالے اور یادگاریں فروخت کرتے ہیں۔ ہر بازار کی اپنی خاصیت ہے۔ غزہ کی مارکیٹس میں زیتون کے تیل، تازہ سبزیاں، مسالے اور سمندری غذائیں دستیاب ہیں۔ یہاں کی خاص بات یہ ہے کہ ہر چیز مقامی پیداوار سے آتی ہے جس کی خوشبو اور ذائقہ منفرد ہے۔ خواتین کے ہاتھ سے بنے ہوئے کپڑے اور دستکاری کی چیزیں بھی بہت دلچسپ ہوتی ہیں۔ ناظرین، فلسطین صرف ایک زمین کا ٹکڑا نہیں بلکہ یہ تاریخ، ثقافت اور قربانی کا عکاس ہے۔ ہم نے دیکھا فلسطین کے مشہور شہر اور بازار، یروشلم کی مقدسیت، مغربی کنارے اور غزہ کی حالات، جنگ کے بعد کی صورتحال اور فلسطینی عوام کی جدوجہد۔ ثقافت، کھانے، نائٹ لائف اور روزمرہ زندگی، یہ سب کچھ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ فلسطینی عوام کی جدوجہد صرف زمین کے لیے نہیں بلکہ اپنی پہچان، اپنے عقیدے اور اپنی ثقافت کے لیے ہے۔ دوستوں، اگر آپ نے یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اس کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ فلسطین کی اصل حقیقت جان سکیں۔ اور یاد رکھیں، اس ڈاکیومنٹری کا یہ حصہ صرف ابتدائی نظر ہے۔ پارٹ 2 میں ہم دیکھیں گے فلسطین کی تاریخ کے اور بھی پراسرار حقائق، اسرائیل کے قبضے کی تفصیلی کہانی، فلسطینی نوجوانوں کی امید اور مستقبل کے منصوبے، بین الاقوامی سطح پر فلسطین کی حمایت اور عالمی سیاست۔ تو پھر تیار رہیں کیونکہ پارٹ 2 جلد آ رہا ہے۔
اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔